बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू एनिमल सक्सेस यूट्यूब चैनल। व्यूवर्स, मैं हूं राना जैनुल आबिदीन और लोकेशन है जी डिस्ट्रिक्ट विहाड़ी। इन दिनों के अंदर मैंने पहले भी आगाह किया था कि ख़रीदारी जो है वो नहीं करनी चाहिए और उसकी कुछ वजूहात भी बताई थी, लेकिन इंसान जो है वो फितरी तौर के ऊपर लालची है। उसको जब कोई चीज़ लगती है कि ये मार्केट के अंदर मुझे सस्ती मिल रही है, वो ख़रीदारी करने से बाज नहीं आता। याद रखिएगा, ये सांस वाली चीज़ जो है, जब हम इसको ख़रीद लेते हैं, ये बीमार होती है, बच भी जाए तो हमारे लिए घाटे का सबब बन जाती है। इसी तरह हुआ, एक दोस्त ने पिछले 15 दिनों के दौरान, सिर्फ 2 हफ्ते के दौरान जो है 8 से 9 लाख का नुकसान कर लिया। किया क्या जी? इकट्ठे बकरे खरीद लिए जी। 13 बकरे 50,000 के पुट्ठे से 6.5 लाख रुपए की खरीदारी कर ली कुर्बानी के लिए। यानी कुर्बानी 2026 के लिए 13 बकरे इकट्ठे, यानी एक पूरा सिस्टम उनके पास मौजूद था। खरीदारी कर ली कि सस्ते मिल रहे हैं मुझे, और अपने पास पहले से जो है वो 10 बकरे मौजूद थे। यानी वो तो ऑलरेडी उनको रन कर रहे थे, उनकी खुराक का इंतजाम मौजूद था, शेड वगैरह था। ये देखा कि आम मार्केट के अंदर जो अगर नॉर्मल रूटीन के अंदर हम जानवर खरीदने जाते तो ये 60,000 के राउंड अबाउट मिल जाने थे। लगा उन्हें कि मुझे 10,000 तकरीबन जानवर सस्ता मिल रहा है। यानी जो बात उन्होंने की कि मुझे ये आइडिया था कि मुझे 10,000 रुपया रूटीन से जानवर सस्ता मिल रहा है, मैं 13 जानवर अगर इकट्ठे खरीद रहा हूं तो मुझे फायदा हो रहा है। ये कह लें कि लाख सवा लाख रुपए का मेरा फायदा हो जाएगा। वो लाख सवा लाख का फायदा देखा और लाखों का नुकसान कर लिया, 8 से 9 लाख का। हुआ क्या जी? जानवर को खरीद के ले आए, आते ही वो जानवर जो है अगले दिन बीमार हो गए। बीमारी क्या हुई जी? आपको मैंने पहले बताया कि हर तरफ जो है अंबार लगे हुए हैं जानवरों की डेड बॉडीज के, खास तौर पे बकरियों की। रीजन ये है कि मल्टीपल डिसीजेज जो हैं वो एक्टिवेट हुई हैं, जो कि वायरल डिसीजेज हैं, जिनमें पीपीआर, ईटीवी सरे फरिस्त है। इवन नमूनिया भी हो रहा है, कुछ साइड्स के ऊपर नमूनिया की शिकायत भी आ रही है, लेकिन पीपीआर और ईटीवी ने धूम मचाई हुई है। हर तरफ जो है जानवरों के ऊपर अटैक किया हुआ है। जानवर या तो मौत के घाट उतर रहे हैं या फिर जो है बिल्कुल कमजोर हड्डियां बन के रह गए बीमारी की वजह से। यही उस भाई के साथ हुआ। वो कह रहे कि मुझे समझ ही नहीं आई। अगले दिन मैं जब जो है सुबह के टाइम शेड में गया तो मेरे जो है आधे से ज्यादा बकरे, घर वाले भी और जो मैं खरीद के लाया था वो भी, आधे से ज्यादा बकरे इफेक्टेड थे, खा पी नहीं रहे थे, लूज मोशन लगे हुए थे और कुछ के मुंह पके हुए थे, जानवर इकट्ठे होकर खड़े हुए थे। मुझे यह समझ नहीं आ रही थी कि मेरे किस बकरे को कौन सी बीमारी है, ईटीवी किसको है, पीपीआर किसको है। मैं सिम्टम्स देखता था, दोनों के नजर आ रहे थे। मैंने जो है डॉक्टर को बुलाया, मेडिकेशन शुरू कर दी, अपना टिल लगा लिया इलाज करने का। लेकिन 2 दिन के अंदर 4 जानवर एक्सपायर हो गए। 2 दिनों के अंदर 4 जानवर एक्सपायर हो गए। पहले 2 दिन के अंदर मैंने जो मुझे समझ थी उसके मुताबिक जानवरों को ट्रीट किया। डॉक्टर्स को जो मेडिकेशन उन्होंने मुझे बताई, जो उन्होंने मुझे कहा कि ये आप ट्रीट करें, मैं उसके मुताबिक ट्रीट किया, लेकिन जानवर जो है वो बहाल ना हो सके। और देखते ही देखते हफ्ता 10 दिन के अंदर जो है मेरे 7 बकरे एक्सपायर हुए 20 में से, और बाकियों को मैंने बेच दिया, औने पौने दामों में बेच दिया। और कैलकुलेट करके मैं आपको बता रहा हूं कि मुझे 8 लाख प्लस का लॉस हुआ है इन 20 दिनों के अंदर 2 से 3 हफ्ते के दौरान मैंने इतना नुकसान कर लिया। तो इसलिए मेरा भाई आपके सामने ये बात रखने का, ये स्टोरी रखने का एक खास मकसद है। मुझे भी पता है, मैं भी ये काम कर रहा हूं कि मार्केट के अंदर जो है, अगर अब मैं बकरा खरीदता हूं कुर्बानी के लिए मुझे सस्ता मिल जाएगा, बकरी खरीदता हूं मुझे सस्ती मिल जाएगी, बच्चे खरीदता हूं, यानी छोटे बच्चे अगर मैं खरीदता हूं वो मुझे जो है वो कह लें कि बिल्कुल ना होने के बराबर प्राइसेस में मिल जाएंगे, जो दोगली नस्ल के हैं, जिनको हम कुर्बानी के लिए पाल सकते हैं। आने वाले दिनों में जिनके ऊपर हम मेहनत करके जो है अपने फॉर्म को बढ़ा सकते हैं, वो हमें सस्ते मिल जाएंगे। लेकिन क्यों नहीं खरीद रहे? बीमारी की वजह से नहीं खरीद सकते। इसलिए नहीं खरीद रहा कि बीमार हो जाएंगे, जानवर एक्सपायर हो जाएंगे, मर जाएंगे, इस डर से नहीं खरीद रहा। और आपको भी यही मशवरा दे रहा हूं कि इन दिनों में खरीदारी ना करें, इन दिनों में खरीदारी ना करें। अब देखें, स्मूथली फॉर्म चल रहा था, आप भाई के पास पहले से बकरे मौजूद थे, उनके ऊपर काम कर रहे थे, वो फिट थे, उनको कोई मसला नहीं था। ठीक है, मसाइल अल्लाह की जात की तरफ से आते हैं, बीमारियां आती हैं, जानवर बीमार भी होते हैं, मरते भी हैं, ठीक भी हो जाते हैं, लेकिन हमें जो है जो कुछ हमारे बस में है वो तो स्मूथली करना चाहिए। उसके अंदर तो हमें गलती गफलत नहीं करनी चाहिए। और ये गलती है, ये गलती के जुमरे में आती है। हमारा दीन, हमारा इस्लाम भी हमें ये सिखाता है कि जब कोई बीमारी अपने अरूज के ऊपर होती है, उन दिनों के अंदर जो है जिस जगह के ऊपर बीमारी है वहां से निकल कर किसी दूसरे हिस्से में ना जाए
اور اگر آپ جو ہے کسی دوسرے حصے میں موجود ہے تو بیماری والی جگہ کے اوپر نہ جائیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں یہ حکم دیا گیا ہے, اس کے باوجود ہم اگر اس طرح کی غفلت کریں گے, اس طرح کی غلطیاں کریں گے, اس طرح کی کوتاہیاں کریں گے تو پھر خمیازہ تو ہمیں بھگتنا پڑے گا. تو میرا بھائی خدا را میں آپ سب سے التجا یہ کر رہا ہوں کہ لالچ نہ کریں. انسان میں فطری طور پہ یہ چیز ہوتی ہے, فطری طور کے اوپر انسان کے اندر یہ چیز پائی جاتی ہے کہ اس کو جب یہ لگتا ہے کہ مجھے کوئی چیز سستی مل رہی ہے تو وہ خرید لیتا ہے. لیکن آپ اگر یہ غلطی کریں گے, اگر ان دنوں کے اندر خریداری کریں گے, خدا نہ خواستہ اگر کوئی بھی ایک افیکٹڈ جانور بھی آپ کے پاس آ گیا تو جو آپ کے پہلے سے جانور موجود ہیں وہ بھی نہیں بچیں گے. اور یہ میں تجربے کی بنیاد کے اوپر یہ بات آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. ایسا دیکھنے میں آیا ہے, بلکہ ایسا ہوتا ہے 100%, بلکہ 110% یہ ہوتا ہے کہ ہمارے پاس جن جانوروں کو ہم نے ویکسینیشن کی ہوتی ہے, جن جانوروں کو ہم نے فیڈ بھی اچھی دی ہوتی ہے, فزیکلی بھی ہمارے جانور صحت مند ہوتے ہیں اور کوئی بیماری بھی ان کو نہیں ہوتی, جب ان کے اندر لا کے ہم کوئی ایک افیکٹڈ جانور چھوڑ دیں جس کو کوئی وائرل ڈیسیز ہے, بے شک وہ PPR ہو, بے شک وہ ETV ہو, اس سے افیکٹڈ کوئی ایک جانور لا کے نا ہم اپنے ہرڈ میں, صحت مند ہرڈ کے اندر صحت مند جانوروں کے دوران لا کے اس کو چھوڑ دیں تو وہ ہمارے جانور جو ہیں جن کو سارے پروٹوکول ہم نے اپلائی کیے ہوتے ہیں وہ سارے کے سارے پروٹوکول ہمارے ایک غلطی سے ضائع ہو جاتے ہیں. پروٹوکول سے مراد جو ویکسینیشن ہم نے کی تھی کہ ہمارے جانوروں کو بیماری نہ آئے, ہمارے جانوروں میں امیونٹی آ جائے, وہ سارے کا سارا جو ہے پانی میں بہہ جاتا ہے. ساری چیز افیکٹڈ جانور اتنا نقصان کر دیتا ہے کہ ہمارے وہ جانور جو پہلے سے موجود ہوتے ہیں وہ بیمار ہو جاتے ہیں, ایون اس حد تک بیمار ہو جاتے ہیں کہ وہ بھی ضائع ہونے کے دھانے پہنچ جاتے ہیں. یہ بات ذہن نشین کر لیں. کچھ بندے, کچھ دوست یہ سمجھتے ہیں کہ جس جانور کو ویکسین کر دی ہے اس کو بیماری آئے گی نہیں. ایسا بالکل نہیں ہے, اس جانور کو بھی بیماری آتی ہے. پھر ایک اور غلط فہمی پائی جاتی ہے کہ اگر اس کو بیماری آئے گی, اس کے اندر امیونٹی بڑی ہے, وہ جو ہے برداشت کر لے گا. میرا بھائی یہ سارے پروٹوکول ہم دیتے ہیں امیونٹی کے لیے, لیکن جب ہم غلطی کریں گے نا, یاد رکھیے گا, جب کسی ویکٹر کے ذریعے سے بیماری ایک جانور سے دوسرے جانور میں جاتی ہے, اس نقطے کو سمجھیے گا. اب ویکٹر کہتے ہیں اس چیز کو جس کے ذریعے سے جراثیم ایک جگہ سے دوسری جگہ گیا. یعنی ایک جگہ کے اوپر بیماری سی تھی, وہاں سے ہم نے جانور کو لے لیا, ایک صحت مند ہرڈ میں جا کے انٹر کیا, تو وہ جانور جو بیماری والے گھر سے صحت مند گھر میں گیا ہے بیماری لے کے, اس کے اندر جراثیم تھے, اس نے ویکٹر کا کردار ادا کیا ہے. یعنی ویکٹر وہ ہے جو ٹرانسفر کرتا ہے بیماری کو. جب ٹرانسفر ہوتی ہے نا بیماری ایک جگہ سے دوسری جگہ, اس کی شدت بڑھ جاتی ہے. یہ وائرل ڈیسیزز کے اندر یہ چیز دیکھنے میں آئی ہے, یہ تجربات سے یہ چیز گزری ہے کہ جب ایک جانور, لیٹس سپوز کہ ایک جانور جو ہے, ایک بکری یا بکرا بیمار ہے, ہم اس کا ٹریٹمنٹ کر رہے ہیں اور وہ ریکور بھی ہو رہا ہے, اس سے ایک اگلا جانور افیکٹڈ ہو گیا, اس کو وہ بیماری زیادہ نقصان پہنچائے گی. اسی طریقے کار سے اس سے جب تیسرے میں جائے گی اس کو زیادہ شدت کے ساتھ اٹیک کرے گی. یعنی کہ اس طرح کی ڈیسیزز ہیں, ایک سے دوسرے, دوسرے سے تیسرے میں جاتے ہوئے بڑھتی ہیں. یہ جراثیم کمزور نہیں ہوتے, یہ طاقتور ہو جاتے ہیں جب ایک سے دوسرے جانور میں جاتے ہیں. تو میرا بھائی, میرا پیغام یہی ہے کہ ان دنوں کے اندر جو ہے بالکل خریداری کو بند کر دیں, کسی قسم کا کوئی جانور خریداری نہ کریں آپ, تاکہ ہمارے پاس جو جانور موجود ہیں, ہمارے پاس جو جانور موجود ہیں ہم ان کو بچا سکیں. یہ میں اس خاص طور پہ وہ بندے جو نئے شوقین ہیں وہ تو بالکل زیرو خریداری کر دیں نا. ہاں, ایک بندہ اس کے پاس ایکسپیرینس ہے, تجربہ ہے اور فلی پروٹوکول والی جگہ ہے. یہاں پہ میں یہ وضاحت کر دوں, پروٹوکول والی جگہ سے مراد یہ کہ الگ آپ کے پاس جگہ ہو, وہاں پہ لا کے آپ جانور کو رکھیں اور آپ پورا جانور کو سمجھتے ہیں, اس کو پورا پروٹوکول دیں, تو پھر آپ خریداری کا رسک لے سکتے ہیں. ادروائز اگر آپ کے پاس الگ جگہ نہیں ہے, الگ آپ کے پاس پروٹوکول دینے کے لیے سپیس موجود نہیں ہے, اور آپ جو ہے شوقین بھی نہیں ہیں, آپ کو پوری سمجھ بھی نہیں ہے, تو آپ بالکل خریداری نہ کریں. دعا میں یاد رکھیے گا. فی امان اللہ. اللہ حافظ.